देखती आंखों सुनते कानों को मलक खिज़र हयात का सलाम पहुँचे और ढेरों दुआओं के साथ मोहब्बत भरा पैगाम पहुँचे। अजीज़ा ने मन, इस वक्त आप देख रहे हैं YouTube पे न्यूज़ चैनल लाइफ लाइन्स विद खिज़र बाबा। आपका मेज़बान मलक खिज़र हयात उर्फ खिज़र बाबा आपकी खिदमत में आपके पेश आपके साथ साथ हमा वक्त कोशा और दुआ गो। अज़ीज़ान ने वतन, ये चैनल आपकी खिदमत के लिए दिन रात यानी हर घड़ी हर वक्त हर पल लम्हा बलम्हा काम कर रहा है। अपने तजर्बात, मुशाहदात और सबक आमोज़ वाक़यात, इसके अलावा और बहुत कुछ आपके नाम कर रहा है। इसलिए ये चैनल है आपकी पहचान और आप हैं इस चैनल की पहचान। ये चैनल है आपका और आपके अपनों का, इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा वॉच करें, सब्सक्राइब करें और भरपूर साथ दें। इंशाल्लाह हम आपका बनेंगे फ़ख्र और आप बनेंगे हमारा फ़ख्र। तो अज़ीज़ान वतन, आपको एक सच्ची सुच्ची कहानी सुना रहा हूँ। ये कहानी हमारे गांव की है। मेरी वालदा माजिदा की एक सहेली थी, अल्लाह ताला उनको जवारे रहमत में जगह अता फरमाए। उसने 3 हज किए हुए थे। तो वालदा बड़ी मोहब्बत उनके साथ करती थी, वो आपस में बहनें बनी हुई थी। तो इसी निस्बत से फिर हमारा भी उनके घर आना जाना लगा रहता था। एक दिन ऐसे हुआ कि मैं उनके घर गया तो मेरी वालदा की जो सहेली थी, मेरी खाला कह लें, वो अपनी जवान बेटी को घर के एक कोने पे खड़ा करके झाड़ू के साथ उसको डांट रही थी और वो बच्ची रो रही थी। मुझे तरस आ गया उसको रोना देख के। तो मैंने कहा कि खाला, ये जवान बेटी आप क्यों मार रहे हैं? तो कहने लगी कि बच्चे आप बैठ जाओ, फिर मैं आपको बताती हूँ। खैर थोड़ी देर के बाद वो आई, मेरे पास आई। तो मैंने जब पूछा तो वो बताने लगी कि इसके भाई ने इसको तकरीबन आधा किलो गोश्त ला के दिया है कि मेरे मेहमान आ रहे हैं और बहना उनके लिए खाना बनाओ और जल्दी बनाओ। अब मैं इसको देख रही हूँ और ये जो है खाना बनाना शुरू होगी और जब ये हंडिया में चम्मच हिलाती है तो जाती है और एक बोटी निकाल लेती है और निकाल के खाना शुरू कर देती। फिर गई, फिर इस तरह। तो कहने लगी, मैंने इसको बुला लिया कि भाई जिस तरह तू कर रही है तो ये तो इधर ही हांडी ख़त्म हो जाएगी और तू जवान हो रही है, कल को मैंने तेरे हाथ पीले करने हैं। तो आपको पता है एक रिश्ता ऐसा होता है जिसको सास कहा जाता है, वो तो बोटियां गिन के देती है। तो मैंने हज किए हुए हैं तो वो क्या कहेगी कि इसकी माँ ने इसको क्या सिखाया? तो लाजा इसलिए मैंने उसको डांट दिया। अज़ीज़ान वतन, फिर क्या हुआ कि वो बच्ची जो है वो रो पड़ी। इतनी देर में उसका वालिद आ गया और ये भी बताता चलूँ कि बेटों को माँ से ज़्यादा मोहब्बत होती है और माँ को बेटियों को बाप से ज़्यादा मोहब्बत होती है। तो जब बाप आया तो बेटी दौड़ के बाप के गले लग के रोना शुरू हो गई। तो बाप ने पूछा कि मेरी लाडली बेटी को किसने मारा? कौन है मेरी लाडली बेटी को मारने वाला? तो रफ़ीक़ हयात कहने लगी कि यार आज इसने गलती की है तो मैंने थोड़ा सा डांटा। उसने कहा, खबरदार, कई बार मैंने आपको समझाया कि ये परदेसी लोग हैं, इन परदेसियों को तंग ना किया करो। आपको पता है कि ये बाबल के घर में भी परदेसी होती हैं। इतनी बात कही तो माँ भी रोना शुरू हो गई, बाप भी रोना शुरू हो गया। बेटी पहले रो रही थी, खुदा की कसम मेरी आंखों में भी आंसू आ गए। तो तब जाके पता चला कि ये बेटियां जो हैं ये वालिदैन के घर में भी परदेसी होती हैं। और बेटा जूं जूं बड़ा होता है वो आहिस्ता आहिस्ता दोस्तों की कंपनी मिलती है और वो बाहर निकलना शुरू हो जाता है, तो घर कम टाइम देता है। बेटी जूं जूं बड़ी होती है तो उसके ऊपर थोड़ा सा पाबंदियां भी लग जाती हैं कि अब तू जवान हो रही है, सर के ऊपर दुपट्टा ले, दुकान पे ना जा, हाँ जी। तो इस तरह करके वो फिर घर में बॉन्ड होती हैं, तो इसलिए उनकी मोहब्बत जो है वो घर में फिर ज़्यादा हो जाती है। मैंने अपने वालिदैन से ये पूछा कि जब शादी होती है तो ख़ासकर दुल्हन की माँ या दुल्हन का बाप ये बहुत ज़ारो कुतार रोना शुरू हो जाते हैं, तो इसकी वजह क्या है? खुद ये रिश्ता करते हैं खुशी के साथ और बाद में ये रोना शुरू कर देते हैं। तो मेरे वालिद ने कहा कि बेटा, एक तो आपको बता दूं कि जब एक बाप जो है
یا بھائی جو ہیں وہ جب ڈولی میں اپنی بہنوں کو ڈالتے ہیں یا باپ بیٹی کو ڈولی میں ڈال کے جب الوداع کرتا ہے تو میرے والد صاحب فرمایا کرتے تھے کہ وہ جنازہ ہوتا ہے. اس کے بعد ان کا جی چاہے تو وہ گھر آنے دیں، نہ جی چاہے تو ناسی دے دیتے ہیں ان کو. رہا جہیز کا مسئلہ تو جہیز بھی وہ کہنے لگے کہ جو کچھ اس نے ادھر کام کیا جیسا بھی کیا بار کا وہ بھی سارا کچھ دے دیا، اب ان کی مرضی ہے. تو تیسرا میں نے کہا وہ معافی کیوں مانگتے ہیں؟ تو فرمانے لگے کہ معافی اس لیے مانگتے ہیں کہ بھائی یہ ہمارا ایک چھوٹا سا بچہ ہے جس کو خون جگر دے کے ہم نے پالا، جوان کیا، اس کی تعلیم تربیت کا خیال کیا. اب ماشاءاللہ یہ جوان ہوگی تو ظاہر والدین کا گھر پردیس ہی ہوتا ہے. تو اگر ہماری بیٹی سے غلطی ہو جائے تو ہم پہلے ایڈوانس ہاتھ جوڑتے ہیں، معافی مانگتے ہیں کس کو معاف کر دینا. اس لیے والدین جو ہیں وہ ہاتھ جوڑ کے معافی کرتے ہیں. تو عزیزان وطن کہنا یہ چاہتا ہوں کہ دل ہل جاتا ہے، چھوٹی سی بات نہیں ہے کہ جب خون جگر، دل کا سرور، آنکھوں کا نور پال پوس کے بندہ جب دیتا ہے تو اگلا بندہ جو ہے وہ اپنی بیٹی بنائے تو دل خوش ہوتا ہے، اور بنانا بھی چاہیے بیٹیوں کی طرح. ہمارے معاشرے کا یہ جو معیار ہے اس نے ہر گھر کو پریشان کیا ہوا ہے. تو اللہ تعالی ہم کو شعور کی دولت نصیب کرے، بہت بڑی یہ دولت ہے. اور اپنی جو بیٹیاں ہوتی ہیں وہ تو پردیسی لوگ ہوتے ہیں، اور جو اپنی بہو ہوتی ہیں اصل میں وہ اپنی بیٹیاں ہوتی ہیں. ان کے ساتھ بھی ہم جو سلوک کرتے ہیں وہ بھی ایک رنجیدہ ہے، جس وجہ سے معاشرے کے اندر بگاڑ اور پریشانیاں کا سبب بن رہا ہے. تو ہمیں چاہیے یہ کہ اپنی جو بیٹیاں ہیں وہ تو ہم نے دے دیں، اللہ کا سپرد کر دیں، وہ اللہ کا مال ہے، اللہ کا سپرد. اور ان کی سنو بھی کم. اگر وہ آپ سے کوئی دکھڑا شعر کرتی بھی ہیں تو ان کو سمجھاؤ، غلطی اسی کی بناؤ کہ کیوں آپ کو ڈانٹ پڑ رہی ہے، کیوں اس طرح ہو رہا ہے، اپنی جگہ بناؤ، ان کے دل تک پہنچو. نہ کہ یہ کہ ہمیں فون کر دینا انشاءاللہ ہم کھڑے ہیں، تو پھر تو خواہ مخواہ اجاڑنے والی بات ہے. رہا مسئلہ بہو کا، تو بہو جو ہیں وہ آپ کی بیٹیاں ہیں، جیسے بھی ہیں ان کو تھوڑا سا سیٹ ہونے میں ٹائم لگتا ہے. اس لیے ان کو سمجھو، ان کو جگہ دو، ان کو اپنی مرضی کرنے دو. آہستہ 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 خود ہی انشاءاللہ العزیز وہ آپ کو بیٹیاں بن کے دکھائیں گی. اللہ تعالیٰ سب کے نصیب اچھا کرے. عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو لائف لائنز میں تو خضر بابا چینل ہے، اس کو زیادہ سے زیادہ واچ کریں، سبسکرائب کریں اور ہمارا بھرپور ساتھ دیں، داد لیں. انشاءاللہ العزیز ہم بنیں گے آپ کا فخر اور آپ کی پہچان، اور آپ بنیں گے ہماری پہچان. کہیں مت جائیے گا، اس کو دیکھتے رہیے گا. تو عزیزان من، اب اینڈ پہ میں اپنی گفتگو کو سمیٹتے ہوئے ایک دفعہ پھر یہ چھوٹا سا پیغام دینا چاہ رہا ہوں، اپنا اور اپنے گھر والوں کا اور اپنے چاہنے والوں کا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے گا. ناچیز کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.